बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टॉप 5 में खुश आमदीद। अगले कुछ दिनों में कुछ हफ्तों तक पूरे पाकिस्तान के अंदर अजीबोगरीब सूरत हाल सेहत के हवाले से पैदा होने जा रही है। बहुत सारे लोगों को ख़ारिश होगी, उल्टी आएगी, दिल घबराएगा और सबसे बढ़कर के बहुत सारे लोगों को किडनी यानी गुर्दों का मसला पैदा होने वाला है। अल्लाह ना करे कि ये सूरत हाल हो, लेकिन जो प्रेडिक्शन बताई है उसके मुताबिक तो यही लग रहा है। ये सूरत हाल क्या हो रही है इसको समझ लें। देखें, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हाई अलर्ट जारी किया गया है, जिसके मुताबिक अगले एक हफ़्ते के अंदर तकरीबन पाकिस्तान में 10 डिग्री मामूल से ज़्यादा होने वाला है। इसका मतलब ये है कि पूरे पाकिस्तान में हीट वेव आ रही है। अब लोग ये समझते हैं कि आम रूटीन में कि हीट वेव गर्मी ज़्यादा होगी। ये वो गर्मी नहीं है जो आम रूटीन में होती है। ये इतनी ख़तरनाक है कि इसके बाद जो आपकी सेहत पर असर पड़ने वाला है इसका अंदाज़ा भी लगाना मुश्किल है। देखें, हीट वेव आने के बाद जो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर प्रॉब्लम होने वाली है वो पहले नंबर पे जो है वो है स्किन रैश। आपको बहुत ज़्यादा ख़ारिश होगी। जब आप ख़ारिश करेंगे तो रैशेस बनना शुरू हो जाएंगे। कई लोगों को इतनी ज़्यादा ख़ारिश होती है कि ख़ारिश करते करते इनका ब्लड आना शुरू हो जाता है और ज़ख़म बन जाते हैं। सबसे ज़्यादा ये सूरत हाल होने वाली है कि आपको सर पर, चेहरे पर, टांगों पर, पूरे जिस्म पर, हाथों पर, हर जगह पर स्किन रैश होना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह ना करे, यानी ख़ारिश के निशानात रह जाएंगे। अब जो गर्मी की वजह से, हीट वेव की वजह से जो दूसरा मसला पैदा होने जा रहा है वो है मसल क्रैम्प्स। आपको मसल क्रैम्प्स पड़ेंगे, यानी आपको खलियाँ पड़ जाएंगी। ख़ास तौर पर वो लोग जिनको किसी थकावट की वजह से या ज़्यादा काम की वजह से अक्सर पहले भी ये मसला रहता है, उन लोगों को इसका ज़्यादा सामना करना पड़ सकता है। नंबर 3 पे जो मसला पैदा होने जा रहा है वो है कमर दर्द का। वो जिनकी पुरानी दर्दें हैं, कमर दर्द है या किसी को कोई मसला है या कोई दर्दें हैं तो वो लौट आएंगी। टांगों में दर्द होगा, आपके पेट में दर्द होगा, आप फेंट होना शुरू हो जाएंगे, आपका दिल घबराएगा, आपको चक्कर आना शुरू हो जाएंगे। ये मैं नहीं कह रही, ये जो PMD ने प्रेडिक्शन की है मौसम के बारे में, हीट वेव के बारे में, इनके नताइज ऐसे ही भयानक होते हैं। नज़र आ रहे हैं कि पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है। नाजरीन, अगले हफ्ते में जो चौथे नंबर पे आपको मसला फेस करना पड़ सकता है वो है वॉमिटिंग। वॉमिटिंग आना शुरू हो जाएगी, नोज़िया शुरू हो जाएगा, मगर आपकी तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाएगी, आपका गला ख़राब हो जाएगा, आपका सर दर्द रहना शुरू हो जाएगा, मुसलसल आंखों से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। सबसे ज़्यादा ये कि आपको पसीना ज़रूरत से बहुत ज़्यादा आएगा, पसीना बहुत ज़्यादा आएगा, आम हालात से भी ज़्यादा। सर दर्द आपको कॉन्टीन्यूसली रहेगा और इसके बाद सबसे ज़्यादा हीट आपको जब महसूस होगी जब आप सांस लेंगे। तो 5वां जो मसला पैदा होने जा रहा है वो है रैपिड ब्रीथिंग। इसको कहते हैं हैवी ब्रीदिंग, यानी बहुत ज़्यादा आपका सांस फूलना शुरू हो जाएगा। आपको इस कदर तेज़ आपकी हार्ट बीट हो जाएगी कि आपको लगेगा कि आप बस मरने वाले हैं, खुदा ना ख्वास्ता। इसके अलावा आपके दिल की धड़कन तेज़ होना शुरू हो जाएगी, बहुत ज़्यादा आपको प्यास लगेगी, आपको हो सकता है यूरिन यानी पेशाब आता है वो डार्क कलर का आए या बहुत कम आए, कम क्वांटिटी में आए। ये तमाम चीज़ें आपको फेस करना पड़ सकती हैं। अगर आपको ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है या इनमें से किसी एक सूरत हाल का सामना करना पड़ता है तो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इसका सलूशन क्या है, कि आपको क्या करना है। तो आपने ये सब काम, जिस सब मसाइल फेस करने से पहले जो आपने पहला काम करना है, जो आप अभी से ही करना शुरू कर दें, क्योंकि वो वीक स्टार्ट हो गया है आज। जो उन्होंने एक वीक का बताया था जो कि 11 मई 2022 से 16 मई का उन्होंने ये हीट वेव की हमें प्रेडिक्शन की है कि इस हफ्ते में हीट वेव होगी बहुत शदीद, ख़ासकर कराची में। तो आपको जो पहला काम करना है, जो सलूशन है इन तमाम मसाइल का, जो मैं इंशाल्लाह आपको टोटल 5 सलूशन, बहुत इफ़ेक्टिव सलूशन बताने चाह रही हूँ, उनमें जो पहला काम है वो आपने क्या करना है, स्टे कूल। आपने ये करना है कि अगर आपके पास इतने वसाइल मौजूद हैं तो आप किसी कूल प्लेस, ठंडी जगह पर मूव कर जाएं। और अगर आप ठंडी जगह पे मूव नहीं कर सकते तो डेली अपनी छत पे आप पानी लगाएं, अपना फर्श डेली धोएं, अपने घर को साफ़ रखें। जितने जो डर्टी जर्म्स होते हैं वो आपस में ज़्यादा मूव करते हैं और वो हीट जनरेट करते हैं। जितने साफ़ आइटम्स होते हैं वो आपस में कम कोलाइड करते हैं और वो ठंडक थोड़े कम गर्म होते हैं।
تو جتنی صاف جگہ ہوگی اتنی کم آپ کو ہیٹ فیل ہوگی. اور یہ بھی جنرل سا کانسیپٹ ہے کہ اگر آپ اپنے گھر کو واش کریں گے، صاف رکھیں گے، اپنے واش روم کو صاف رکھیں گے، خود نہائے دھوئیں گے، تو آپ اپنے آپ کو بہتر اور ٹھنڈا محسوس کریں گے. سیکنڈ جو سلوشن ہے وہ یہ ہے اسٹے ہائیڈریٹڈ. آپ زیادہ سے زیادہ ڈرنک پینا شروع کر دیں. ایک چیز آپ نے میک شور کرنی ہے کہ آپ نے جو بھی چیز استعمال کرنی ہے لیکوڈ میں وہ پانی ہو تو بہتر ہے. کوشش کریں پانی روم ٹیمپریچر پر ہو، زیادہ ٹھنڈا نہ ہو، کیونکہ زیادہ ٹھنڈا ہونے سے زیادہ پانی پیا نہیں جاتا، جس کی وجہ سے آپ کی باڈی ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتی ہے، یعنی اس کو پانی کی طلب ہوتی ہے، پانی کی کمی ہو جاتی ہے. جب آپ ٹھنڈا پانی پیتے ہیں تو آپ تھوڑا سا پی کر چھوڑ دیتے ہیں، آپ کے سر میں درد ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس سے آپ کو مزید پیاس لگتی ہے اور مزید بیمار فیل کرنے لگتے ہیں. یعنی پوری طرح اس وقت صورتحال خراب ہے. جس طرح کی خارش ہوگی، اب یہ تمام کی تمام چیزیں ہیں وہ آپ نے خود ٹھیک کرنی ہے تھرو ہائیڈریشن. اگر اے سی خراب ہے تو اس کو ضرور ٹھیک کروا لیں، کیونکہ اس کی وجہ سے یہ ہے کہ اس صورتحال میں بہت سارے لوگ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. آپ اندازہ کر لیں کہ پورے ملک میں جو ہیٹ ویو ہے اس کے بعد پانی کی کمی ہو جائے گی، فصلوں کا نقصان متوقع ہے، زیادہ سے زیادہ پانی کی فصلوں کو ضرورت ہوگی، پانی کی کمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، آپ کو واٹر کنزمپشن زیادہ کرنی پڑے گی. اس کے بعد بجلی کی طلب پورے ملک میں بڑھ جائے گی. جب طلب زیادہ ہوگی تو بجلی اتنی ہمارے ملک میں ہے نہیں. ابھی تو صورتحال یہ ہے کہ عید کے دنوں میں کارخانے بند تھے، فیکٹریاں بند تھی اور آپ کو بجلی فراہم کی جا رہی تھی. لیکن جب ایسی صورتحال ہوگی تو آپ کے پاس بجلی کی کمی، لوڈ شیڈنگ زیادہ بھی ہو سکتی ہے. تو آپ کو اس کے لیے مینٹلی پریپیئر رہنا ضروری ہے. جب لوڈ شیڈنگ زیادہ ہوگی تو پورے ملک میں ایک بحران پیدا ہو جائے گا. دیکھیں اس میں ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ بہت سارے لوگوں کو کڈنی کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. آپ نے کام اب کیا کرنا ہے، جو تیسرے نمبر پہ اب آپ نے کام کرنا ہے، تیسرا پوائنٹ یہ ہے اسٹے ایٹ ہوم. آپ گھر سے باہر نکلیں، بغیر ضرورت کے ہرگز نہ نکلیں. بلا عذر اپنے گھر سے باہر مت نکلیں. اگر نکلنا ہے تو سر کو ڈھانپ کر نکلیں. کوئی بھی آپ کی جو آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ہیں، کچھ لوگ واک کرنے جاتے ہیں یا کچھ لوگ کوئی گپ شپ کے لیے جاتے ہیں، تو کوشش کرنی ہے کہ آپ نے درخت کی چھاؤں میں ہی رہنا ہے. اور بچوں کو آپ نے ایون 10 منٹ کے لیے بھی گاڑی میں اکیلا نہیں چھوڑنا، کیونکہ وہ سفوکیٹ ہو سکتے ہیں، گاڑی کے انجن میں آگ لگ سکتی ہے، بہت سارے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. تو اس سے احتیاط کریں. اور آپ نے موٹر سائیکل چلانے والوں نے اپنی ٹینکی کو پورا پیٹرول سے فل نہیں کرنا، کیونکہ اگر وہ پورا فل ہوگا اور اوپر والی سطح تک فل ہوگا تو وہاں پر جب ڈائریکٹ آپ کو ہیٹ ویو اس کی پڑے گی تو وہاں پہ اگنیشن کا خطرہ بڑھ سکتا ہے. تو اس کے لیے آپ کو احتیاط کرنی چاہیے. چوتھا حل جو میں آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے لوز فٹنگ کلوتھس. نمبر 4 پہ جو اپنے کام کرنا ہے وہ ہے آپ نے لوز فٹنگ کپڑے پہننے ہیں. کوشش کرنی ہے جو کپڑے آپ نے پہنے ہیں وہ بالکل بھی ٹائٹ نہ ہو. اس کے علاوہ آپ نے شاور لینا ہے انٹل کہ آپ ریفریش فیل کریں. اور آخری کام جو آپ نے کرنا ہے، جو انشاءاللہ یہ 5 کام فالو کر کے آپ ہیٹ ویو کا ویک جو ہے وہ سیفلی گزار سکیں گے، وہ ہے ہیوی بریتھنگ کو آپ نے کیسے کنٹرول کرنا ہے. وہ آپ نے خود کو مینٹلی پریپیئر رکھنا ہے. خاص کر جن جگہوں پر کنسٹرکشن ہو رہی ہے آپ کوشش کریں کہ ان جگہوں پر سے دور رہیں. آپ کو بریدنگ کا معاملہ ہو سکتا ہے. مینٹلی ریلیکس رہیں اور پریپیئرڈ رہنا بہت ضروری ہے. ان 5 چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے اور میک شور کر لیں کہ آپ نے اپنے چڑچڑاپن پر قابو پانا ہے، کیونکہ ایسی صورتحال میں آپ کی لڑائی زیادہ ہوگی، چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ آئے گا. اور ملک کی جو موجودہ صورتحال ہے، ٹیمپریچر اتنا آلریڈی ہی ہائی ہے اور آگے 10 ڈگری زیادہ متوقع ہے. تو ان تمام چیزوں کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے جو میں نے آپ کو بتایا، اور جو 5 سلوشن بتائے ہیں ان کو آپ نے آپٹ کرنا ہے. ٹاپ 5 کی اس ویڈیو کے نیچے آپ نے کمنٹ ضرور کرنا ہے اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا ہے، اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا.